अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है, स्वागत है आपका वायरल न्यूज़ लाइव स्टूडियो जलगांव, महाराष्ट्र, इंडिया में। मैं आपका मेज़बान मुफ्ती मोहम्मद हारून नदवी। आइए प्राइम न्यूज़ में आज एक बहुत ही अहम मुद्दे पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं। जी हाँ, आपको मालूम होगा कि फ्रांस में एक स्टूडेंट्स ने, एक छात्र ने, एक पढ़ने वाले बच्चे ने अपने ही टीचर को मार दिया, उसका सर कलम कर दिया और उसे जान से ख़त्म कर दिया। आखिर क्या है माजरा, और इस वक्त फिर पूरी दुनिया में फ्रांस के ख़िलाफ़ मुसलमान क्यों हो गए हैं और फ्रांस मुसलमानों के साथ क्या बदमाशी कर रहा है, थोड़ी सी गुफ्तगू कर लेते हैं इस बहुत ही अहम मुद्दे पर। क्योंकि आप समझ सकते हैं कि आमतौर से ऐसे मुद्दों को दलाल चैनल नहीं दिखाते हैं, दलाल एंकर भी नहीं उठाते हैं। तो आज हम इसी बहुत अहम मुद्दे पर बात करेंगे कि आखिर एक पढ़ने वाले बच्चे ने अपने ही टीचर का सर क्यों काट दिया, कैसा था वो इश्क़े रसूल में डूबा हुआ, पूरी तफसीली बात करेंगे। सबसे पहले मैं अपील करूँगा कि जो साथी नए हैं, अभी तक इस चैनल से जुड़े नहीं हैं, तो प्यारे मुल्क भारत की और दुनिया की अगर आप सच्ची खबरें बेबाक और बेखौफ अंदाज में देखना और सुनना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जुड़ जाएं इस चैनल से। और बेल आइकॉन सब्सक्राइब करने के बाद में राइट साइड में एक बेल आएगी, उसको भी टच कर दें। और बेल को टच करने के बाद में 3 ऑप्शन आएगी, उसमें पहला ऑप्शन ALL ऑल का रहेगा, उसे भी टच कर दें। ये तीनों काम करने से ये होगा कि आप चैनल के साथ जुड़ जाएंगे। हमारी हर खबर, हर वीडियो आपको आपके मोबाइल पर मिल जाया करेगी। और हाँ नाज़रीन, आप अगर चाहते हैं कि जुल्म के ख़िलाफ़, जालिमों के ख़िलाफ़ बोलने वाले ऐसे बेबाक चैनल मजबूत हो, तरक्की करें, बाकी रहे, तो प्लीज़ हम आपसे अपील करते हैं कि इस चैनल की फाइनेंशियल हेल्प, माली मदद ज़रूर करें। स्क्रीन पर हमारे चैनल का बैंक अकाउंट नंबर, ऐसे ही गूगल पे, फ़ोन पे और पेटीएम नंबर भी दिया जाता है, बैंक के थ्रू या ऑनलाइन, जैसे भी आप मदद करना चाहते हैं। हर हफ्ते या हर दिन या हर महीने में आप एक तय कर लें और इस चैनल की माली मदद ज़रूर करें, चैनल मजबूत होगा। जी हाँ नाज़रीन, ग़ालिबन आपको याद होगा कि तकरीबन मैं 8 दिनों से इस ख़बर को दिखा रहा हूँ कि फ्रांस में एक बच्चे ने, पढ़ने वाले बच्चे ने अपने उस्ताद का सर कलम कर दिया, उसे जान से मार दिया। आखिर ये वाक़या हुआ क्यों? तो सबसे पहले मैं आपको इस बात का खुलकर ऐलान करना चाहता हूँ कि देखें, प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमान की जान है, मुसलमान का ईमान है, मुसलमान का सम्मान है, सब कुछ अगर जुड़ा है मुसलमान का तो वो जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुड़ा है। अब जाहिर बात है कि एक पढ़ने वाला बच्चा टीचर को क्यों मार देगा, सवालात तो जहन में घूमेंगे। और इतना बड़ा वाक़या कैसे हो जाएगा? तो साफ वजह यह है कि उस बच्चे ने उस उस्ताद को इसलिए मार दिया, उसका सर कलम कर दिया कि वो उस्ताद मुख्तलिफ मौक़ों पर अलग अलग अंदाज में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कार्टून, उनके खाके, उनकी तस्वीरें और कार्टून के ज़रिए से प्यारे आका का मजाक उड़ाया करता था। जी, और मुसलमान सब बर्दाश्त कर सकता है। बल्कि मैं तो अक्सर ये कहा करता हूँ कि भाई आप हमारी जान ले लो, हमारी खेतियों को आग लगा दो, हमारे मकानों को आग लगा दो, हमारे मार्केट्स जला दो, कुछ भी कर दो, हम सब बर्दाश्त कर सकते हैं। लेकिन प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी और तौहीन बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। अब कई जगहों पर हम लोग सिर्फ धरने देते हैं, आंदोलन करते हैं, मुजाहरे करते हैं, जमहूरी तरीक़ा अपनाते हैं और जालिमों के ख़िलाफ़ और उन शैतानों के ख़िलाफ़ कड़ी कार्रवाई की मांग करते हैं। तो कभी कभी कार्रवाई हो भी जाती है और अक्सर तो यह है कि नहीं होती है। लेकिन हम अक्सर हुकूमतों से ये कहते हैं कि देखो, जो भी शख्स हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या इस्लाम या कुरान या मुसलमानों के जज्बात से खेले तो वो फिर हुकूमत कहीं की भी हो, उसने फ़ौरन उस शख्स पर कानूनी कार्रवाई करना चाहिए। जब कानूनी कार्रवाई होगी तो मुसलमानों का जो ऑटोमेटिक जो उनका गुस्सा है वो ख़त्म हो जाएगा और फिर कोई माहौल गलत नहीं बनेगा। लेकिन मुस्लिम जवानों का गुस्सा भी उस वक्त फूट पड़ता है जब उन पर कार्रवाई नहीं होती है, इंसाफ नहीं किया जाता और मुसलमानों के मजहबी जज्बात से खेलने वालों को छूट दी जाती है और उन पर कार्रवाई नहीं की जाती है। तो फिर नेचुरल बात है कि फिर इनके जज्बात भड़कते हैं। फिर वो भारत हो या पाकिस्तान हो या बांग्लादेश हो या अमेरिका हो या फ्रांस हो या इंग्लैंड हो या लंदन हो या जापान हो, जहां मैं सारी हुकूमतों से ये कह रहा हूं कि देखो फ्रांस में ये वाक़या हुआ,
بڑا خطرناک واقعہ ہوا. ہم اس کی تعریف کر رہے ہیں ایسا نہیں ہے, لیکن فرانس کی حکومت ہو یا کوئی بھی حکومت ہو, مسلمانوں کے تعلق سے اتنا وہ تو ضرور جان لیں کہ مسلمان خود کی تباہی برداشت کر سکتا ہے, لیکن شان مصطفیٰ میں گستاخی کسی بھی لیول پر برداشت نہیں کر سکتا. اور جس نے گستاخی کی, چاہے وہ فیس بک پر کی یا واٹس ایپ پر کی یا سوشل میڈیا پر کی یا یوٹیوب پر کی یا پیپر میں کی یا بول کر کی یا بھاشن میں کی یا پروچن میں کی, جس نے بھی گستاخی کی ہے, حکومت اگر اپنے ملک میں, کوئی بھی حکومت اپنے ملک میں اگر امن و امان چاہتی ہے تو یہ ایسے شیطانوں کو پر قانونی کارروائی سخت کرنی چاہیے تاکہ پھر ملک میں امن و امان بنا رہے. اب فرانس میں یہ ٹیچر جو ہے بولنے کی آزادی کے نام پر, بولنے کی آزادی کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کچھ بھی بولیں گے اور سب لوگ کچھ بھی برداشت کر لیں گے, ایسا نہیں ہے. بولنے کی آزادی کے نام پر اگر آپ اسلام کو, مسلمان کو, قرآن کو, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو, مسلمان ہماری ماؤں کو, حضرت سیدہ عائشہ کو یا کسی کو آپ نشانہ بنائیں گے تو مسلمان ہو سکتا ہے برداشت نہ کرے, اور یہی وجہ سے ماحول خراب ہوتا ہے. خیر, اس وقت بڑی خبر میری نگاہوں کے سامنے یہ آئی ہے کہ اب فرانس میں غالباً شاید اس نوجوان کا نام عبداللہ بتایا جا رہا ہے, میں تھوڑا بھول رہا ہوں, شاید عبداللہ بتایا جا رہا ہے کہ اس نے خود اپنے پڑھانے والے ٹیچر کا سر قلم کر دیا, کاٹ دیا, اور وجہ یہ تھی کہ وہ ٹیچر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتے ہوئے ان کے کارٹون بناتا تھا, ان کا مذاق بناتا تھا. تو آخر اس بچے نے کر دیا. اب فرانس کی حکومت کو یہ چاہیے کہ یعنی یوں سمجھیے کہ ایسے جو بھی لوگ ہیں جو مسلمانوں کے جذبات سے کھیلتے ہیں اور پھر کبھی اس طریقے سے غصہ, تو ظاہر بات ہے کہ غصہ جب بے قابو ہوتا ہے تو ایسی حرکتیں ہوتی ہیں. تو فرانس کی حکومت نے الٹا یہ کرنا چاہیے کہ جو لوگ بھی اس طریقے سے مسلمانوں کے جذبات سے یا کسی کے بھی جذبات سے کھیلے ان کے خلاف سخت قانون بنانا چاہیے. لیکن فرانس کی حکومت کی خبریں میں آپ کو لگاتار بتا رہا ہوں کہ فرانس کی حکومت باقاعدہ مسلمانوں کے ساتھ میں ظلم کا معاملہ کر رہی ہے, اور مسلمانوں کی مسجدوں پہ چھاپے, میں نے 3 دن پہلے آپ کو بتایا تھا کہ مسجد میں گھس گئے, جوتے پہن کر مسجدوں کی توہین کی, تو مسجدوں پہ چھاپے مارے جا رہے ہیں اور مسلمانوں کے گھروں پر چھاپے مارے جا رہے ہیں, کریک ڈاؤن مسلمانوں کے خلاف کیا جا رہا ہے, مسلمانوں کو تکلیفیں دی جا رہی ہے. اب ظاہر بات ہے اب یہ ایک اور فرانس ایسا گھٹیا عمل کر رہا ہے کہ جس سے پوری دنیا کے مسلمانوں کے جذبات کو اور ٹھیس پہنچے گی اور مسلمان اور بھڑکیں گے. اب فرانس نے کیا کیا کہ یہ حرکت ہی کی. اب اس کا نتیجہ یہ نکل رہا ہے کہ بہت سارے ملکوں میں اب فرانس کے خلاف ایسی ہوا بنائی جا رہی ہے کہ فرانس کے پروڈکٹس, فرانس کی مصنوعات کا پوری طریقے سے بائیکاٹ کیا جا رہا ہے. ابھی میری نگاہوں کے سامنے سوشل میڈیا پر ایک فوٹو آیا ہے جس میں دکھ رہا ہے کویت کی سپر مارکیٹ کا, بتایا جا رہا ہے کہ سپر مارکیٹ میں جن کھاتوں میں فرانس کے پروڈکٹس رکھے رہتے تھے وہ کھاتے پورے کے پورے خالی نظر آ رہے ہیں, خالی نظر آ رہے ہیں. یعنی فرانس کے پروڈکٹس کا بائیکاٹ شروع ہو چکا ہے اور لوگ اب پورے اسلامی ملکوں میں فرانس کے پروڈکٹس کا بائیکاٹ کر رہے ہیں. یہ ری ایکشن سامنے آ رہا ہے, اور ہم نے اس سے پہلے بھی کہا تھا کہ اسرائیل فلسطین کا دشمن, مسلمانوں کا دشمن, اسلام کا دشمن, فلسطین کے معصوم بچوں کو شہید کیا, اسکولوں پر بم برسایا, بستیوں میں بم برسایا, ہاسپٹل پر بم برسایا. تو اس وقت بھی آج سے مجھے یاد ہے کہ آج سے 7 سال پہلے ہم نے بھارت میں مہم چلائی تھی اسرائیل کے پروڈکٹس کے خلاف. میں اور ابو عاصم اعظمی ساتھ تھے اور ہم لوگ مرٹھواڑہ کے علاقے میں بھی گئے تھے, ہم نے مہم چلائی تھی اسرائیل کے پروڈکٹ کے خلاف. تو آج بھی ہم بھی یہ کہنا چاہیں گے کہ فرانس اگر اپنی حرکت سے باز نہیں آتا ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے والوں کو سخت سزائیں نہیں دیتا ہے, کاروائی نہیں کرتا ہے, تو آج ہم بھی یہ مہم کا اعلان کر رہے ہیں کہ پوری دنیا بھر میں فرانس کے پروڈکٹس کا بائیکاٹ کیا جائے. یہ ایک اچھا طریقہ ہے کسی کی معاش, کسی کے بزنس کو نقصان پہنچانے کا, اور بزنس کو جب نقصان پہنچتا ہے تو نانی دادی جتنے بھی خالہ ممانی سب یاد آ جاتی ہے. اس لیے ہم پوری دنیا بھر کے مسلمانوں سے بھی یہ کہیں گے کہ فرانس کے پروڈکٹس کا پوری طریقے سے بائیکاٹ کئی اور جگہوں پر کیا جا رہا ہے, اور فرانس اگر معافی نہیں مانگتا ہے, مسلمانوں پر کریک ڈاؤن, مسلمانوں پر ظلم اگر نہیں روکتا ہے اور اسی طریقے سے گھٹیا حرکتیں کرتا ہے, تو پھر فرانس کے پروڈکٹس کا بائیکاٹ بھارت میں بھی بڑے پیمانے پر کیا جا سکتا ہے.